जमीन तेरे वास्ते करार तेरा बना देता है। फरमाया अलम नजालिल अर्द के पाता, क्या जमीन वसा काफी नहीं बनाया अहयान जिंदा वास्ते। जमीन दे दो हिस्से की तेरे कुरान प्यार भी रख रहे थे मेरी गल नहीं। आयत खोली बैठा था कल भले कितना भी कुरान और मजबी तस्व नो छोड़ के गल सुने। मजबी तस्व तेरी जिंदगी बर्बाद कर दे से गए। मजबी तस्व नहीं देखना कुरान नो देखना है। मेरे सामने आयत पंजी है गए सूरत मुरसलात है गए। अल्लाह फरमाते ना सा जमीन दे दो हिस्से बनाए, एक सा मुर्दा वास्ते बनाया है गए, एक सा जिंदा वास्ते बनाया है। जमीन के उत्ते भी जीने होवे ते कदर दे विच भी जीने होवे ते कुरान नु मन्ना या मौलवी तेरी गल मन्ना। कुरान अखला दो ऐसे जमीन ने एक मुर्दा वास्ते जीने वास्ते ते तू अपना कब्र आले वे जीने पैण ते उत्ते वे जीने वन मुर्दे कदरे गए। जमीन ने कुरान का क्या मतलब है मुर्दा ले कदर का इस वास्ते समझ कुरान में दूसरे पारे दी आयत खुल बैठा ये मेरे सामने दूसरा पारा है आयत नंबर मेरे सामने 156। फरमाया वाला तकोलो लिमन युक्तल फी सबीलिल्लाहि अमवात, जेड़े अल्लाह दे राह ते मर वजे, जेड़े अल्लाह दे राह ते शहीद थे वजे, उन्हां नूं मुर्दा आखण दी इजाजत नहीं। अल्लाह की ए फरमाया बल अजागा बल्कि ओ जिंदा है। अल्लाह समझ नहीं पया दे गए मर गया बंदा तेरे रास्ते दत्ते जान लटा दीती है बंदे ने गए तो आखना जिंदा। असा कफन भी पाया था कफन मैयत होता है गए, असा जनाजा बड़ा चाहगा जनाजा मैयत आंदा है, असा कबर दफनाया जाएगा कबर मैयत आंदी है। कबर ते खलो के हाथ उठा के तेरी बार गंदर दुआ चके दी है ते दुआ के मैयत वास्ते आनी है गे तू आखना अल्लाह जिंदा गे मुर्दा ना को। लोग आखने में जी वो शहीद ने बारे कुरान आखना के जिंदा ने बाल ला हिजा। अगर अगले लफ्ज से पढ़े आना तो गल समझ आ तो वला किल्ला तशरूम ते को शऊर नहीं जिंदा है लगन ते को पता असा यार जिंदा दा सा पता लग गया। और रोज जिंदगी है चौथे पारे कुरान ले से मंदर नो बयान कीता है वला तहसबन अल्लजीना कुतलो फी सबीलिल्लाह अमवाता, कि गुमान न करे सो मुर्दा। जब नियत की दिया जनाया शहीद तो बड़न लग जाए इथे तरत ले ले शहीद जीते शहीद जीते जटा जनाजा पढ़ना है ते हाथ बढ़ना है शहीद नो मर्दा खाना गुस्ता के तेरे नजदीक तू अखना शहीद नो जड़ा मुर्दा समझेगा ओ गुस्ताख है गए तो जड़ा जनाजे की नियत की आगा आखे चार तकबीर ने माजे जनाजा फरज किफाया सना बस अल्लाह दे दुरूद वास्ते मोहम्मद रसूल अल्लाह दे दुआ वास्ते हाजिर है सब जिंदा दे अखल सी अकल को हाथ मार जरागा जना जनाजा पढ़ लग जाए तो जबान नाल मैयत आखे जना खराता है जनाजे दिनियत करके पहली तकबे दूजे त्रीजे त्रीजी तो बाद आखण लगा अल्लाहुम्मा फिर ले हय्ये नाल व मैयत ना क्या कर हय्ये ना वखय्ये ना के व मैयत ना के होर जनाजा शहीद ना यह जनाजा ने शहीद ना को होर तो नहीं कि शहीद ने जनाजा ही कोई अगर तो हर जनाजा तो मैयत मंगना पोती वरना तो जिंदा थी कि तब रास्ते का तेरे जा दुनिया के अंदर दलील को कि भाई नबी के इल्जाम लेने सहाबा के इल्जाम लेने कि नबी की मौत नहीं आनी पर कब्र क्यों लफराया अगर मौत नहीं आनी।
ہے کالا گستاخ ہے تیرا الزام ہے اگر نبی دی موت دا انکار تھی دے تو تیرے صحابہ دے الزام پہنچنا کہ صحابہ نے نبی کو زندہ دفنایا تیرا بندہ اس دل کا قائل ہے کہ صحابہ نے زندہ دفنایا مسلمان کھا کے نبی دے یارا دا دفاع کر کے نہیں سکتا نبی دے جسم وچ روح پرواز کیتا جسم وچ روح نکلی ہے صحابہ نے میت سمجھائے حضرت ابوبکر نے مار سائی ہے صحابہ نے قبر اتارے صحابہ نے مٹی پا کے دفنایا تیرے اگر یہ غلط اقرار نہ کرے تو تیرے تو دنیا دا تر کافر کتنی دنیا تے کوئی نہیں کہ ملا پاسے کہ نبی تے موت آئی ہے جدا روح نکل گئی ہے اللہ اکبر عمر جیسا شخص ہے نبی دی روح پرواز کر گئی ہے آئے عمر جیسا شخص آئے تلوار ہاتھ جگتی ہے اس بندے نے آکر روح نکل گئی ہے موت سر قلم کر دے سا صحابہ دیرا دیل کہ ایتا عمر ہے جس دے تلوار بڑی بیعیم سے تلواریں ایک اپنی اکھلے بہت آگئی ہے عمر کے پہنا بخاری پردہ بیٹا کہانی نہ پی رکھ دینا بخاری پردہ بیٹا حویل دوالے دسے مدار آگا حضرت عمر نے گھر کی دیئے حضرت ابو بکر صدیق کو پتہ لگا ہے آپ نے سلام سے روح پرواز کر گئی ہے لیکن حالت یہ ہے کہ مسجد نبی کے اندر صحابہ موجود ہیں عمر دے ہاتھ ہی تلوار ہیں اے بخاری پردہ بیٹھا صحیح سند یہ دیکھ پر لگا کوئی عالم ترا کر کے کھاوے اس روایت پہ گئے حضرت عمر گل پیاخ رہے تلوار چاہ کے یہ سبت ناکار روح پرواز کر گئے فا عذر بولو کاؤ مزدے کردن قلم جکرے سا حضرت عمر بکر نہ پتہ لگائے آئے کاجتا کہنا رہا جڑا نبی کو آکھے میتے میتے او گستاخے اٹھا بخاری اٹھا بخاری آخنا آسان ہے کتب حدیث نو کھنگالنا مشکل ہے حضرت ابو بکر آئے سبحان اللہ بیٹی دا گھر ہے بچ سکنے ہاں نہ باقی زیادہ تو نہیں بچ سکنے ہیں بیٹی دا گھر ہے حجرہ ہے آپ علیہ السلام اندر حضرت ابو بکر صدیق جو تر گئے چادر پائی ہوئی ہے حضرت نے یہ چادر چاہیے چہرے تو بوسا دیتا ہے بوسا دے کیا کر لگے تے بتا حیا میتا اے پیرا فتوہ ابو بکر دے بیتا ہے ظالم آگا پیرا فتوہ ابو بکر کو بھی نہیں چھوڑا حضرت عمر کو بھی نہیں چھوڑا ایک لگ 14,000 صحابہ نو بھی نہیں بخشا اجے تک آخنا میں تو بندیاں اجے تک آخنا میں تو بندیاں اجے تک عشق دے تانے اے بھی رکھ رہے میں روح نکلی ہے حضرت نے فرمایا تیو تا حیو ومیتا اے میرا سونا بغمار تیری موت بھی آلا تیری زندگی بھی آلا مسجد یہاں دے تلوار ہاتھے سے وہ حضرت عمر سو دے کوئی گل نہیں پہن فرمایا اجلس یا عمر انا رسرے گل عمر حوصلہ کار آدھوان حضرت عمر نو کوئی ہوش نہیں گے آپ نے حضرت عمر نو کچھ نہیں آکھا ممبر نہیں آگئے آکے آکھا نہ کہے گئے ما محمد اللہ رسول قد خلق میں قبل غیر رسول آفا اماتا اللہ سورہ سمردیاں تا بریان اللہ کا بیت و انہم بیت و
और मेरा दोस्तों अगर बुखारी पढ़े हाँ सहाबा मस्जिद नबी से निकलने तय आया सहाबा की जबान पे जारी है इन्ना का मैयतों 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 सारे सहाबा के बाद नबी की रूह परवास कर गई है आप मैयत हो गए आपने मैयत अपना गुस्सा किए पहले सहाबा से फतवा ला बादशाह तो तुही त्याग के तबर्रा करे पहले सहाबा से तबर्रा करके आसी अबू बकर नु काफिर आख के सानू काफिर आखना पसिया उमर नु काफिर आख के सानू काफिर आखना पसिया उस्मान नु काफिर आख के सानू काफिर आखना पसिया फतवे लाने आसान है हजरत ने फरमाया आज थी जेडी दलील पेश की थी बुखारी दे अल्फाज मन काना मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात आखन लगे ओ सहाबा दी जमात साहबा मजमा सी अबू बकर खुद पे थे उसी अबू बकर की आवाज भी कर जोड़नी है अल्लाह अकबर आज तो पढ़िया ना हदीस से जाना हजरत उमर को तलवार छुट गई इना गोडिया दे बल ठहर पे हजरत उमर ने समझा कि कुरान तो आज ऐसा को पता नहीं आयत कुरान दी आया थे सहाबा तो कुरान ते गुटने टेक देने ते तू कुरान तू आना ई तो आपू माना करे ना बैठा है अल्लाह अकबर हजरत अबू बकर ने खुतबा दिता जरा खुतबा सुनन के काबिल और जेडे आखरी नबियां दी रूहां नहीं निकलदियां वलियां दी रूहां नहीं निकलदियां भुरका बैठे ने ए भुरका बैठे ने इला दी रूह नहीं निकलदी ए जुमला सुनो और दिल दी तख्ती ते नोट करो उस जुमले नो हजरत अबू बकर ने खुतबा दिता फरमाया मल काल मिनकम या अबू मुहम्मदन आए जरा बंदा मोहम्मद रसूलल्लाह की इबादत करे ना है आज मोहम्मद रसूलल्लाह उते बात आ गई अबू बकर आखरा जिस ते बात आ गई वो महबूब नहीं होना जरा बात तो पाके और रब की जात है वो महबूब।